अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और हमारे नॉवेल्स को एंजॉय कर रहे होंगे। आज आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मोस्ट अवेटेड नॉवेल की एपिसोड। नॉवेल का नाम है दहकता सहरा और राइटर है इसकी सारा। और काफ़ी दिनों से बीमारी की वजह से नई एपिसोड अपलोड कर पाई थी मैं, उसके लिए ढेर सारी माजरत आपसे। और लास्ट एपिसोड तक आप लोगों को स्टोरी अच्छे से क्लियर हो गई होगी कि जुन्नून और उसामा इब्राहिम दोनों एक ही इंसान के नाम थे, माजी और हाल साथ साथ चल रहा था। और इसी तरीके से जरनीन और फ़ातिमा वो दोनों भी एक ही इंसान के नाम थे और माजी और हाल साथ साथ चल रहा था। अब चलें आज देखते हैं कि आज की एपिसोड में क्या होता है। जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी दीजिएगा। नॉवेल है दहकता सहरा। एपिसोड नंबर है 28। राइटर है इसकी सारा। ना जाने कितनी देर हो गई थी उसे गफलत में डूबे। धीरे से आंखें खोलते सामने देखा जहां पंखा सुबह रफ्तारी से चल रहा था। जहन खाली था, भूरी आंखों में वीरानी थी। यकलक बीते पल याद आते वो करंट खा कर उठी। सांसों में इर्ताज सा उठा था और दिल की धड़कन हद से दबा हुई। गहरे सांस लेते इधर उधर देखा तो कमरा खाली था, यानी बुआ बाहर थी। माथे से पसीना साफ करते वो आहिस्ता से उठकर बाहर की तरफ बढ़ी थी कि कॉल बेल की आवाज़ पर चौंक उठी। कहीं उसामा का ख्याल आते ही दिल की धड़कन बेसाख्ता रुकी थी। बाहर से आती उसकी भारी आवाज़ ने उसे साकित कर दिया। कदम गोया ज़मीन से चिपक गए थे और सांसों ने गोया चलने से इनकार कर दिया था, यानी वो अफरीद आन पहुंची थी जिससे वो पिछले 6 साल से भाग रही थी। खौफ से बदन लरज रहा था। उस सब से पीछा छुड़ाने के लिए उसने क्या क्या नहीं किया था, लेकिन वो किसी आसेब की तरह उस पर नाजिल हो चुका था जिससे पीछा छुड़ाना नामुमकिन था। उसकी तमाम बातें उसने सुनी थी। बेबसी के शदीद एहसास तले भूरी आंखें नमकीन पानियों से भरती चली गईं। वो भाग जाती तो भी भागकर कहाँ जाती? बुआ का ख्याल ही उसे हरासा कर रहा था। भारी कदमों की आवाज़ सुनते वो होश में आते सरस से आगे बढ़कर दरवाज़ा बंद कर गई। अपनी पुश्त दरवाजे से टिकाते वो फूट फूट कर रोती बैठती चली गई। क्यों हर बार क्यों हर बार मुझे अजियत मिलती है? हज़ियानी अंदाज में चीख चीख कर रोते वो बाहर मौजूद उसामा को जिंदा ज़मीन में गाड़ गई। वो माही बे आप की माने तड़पा। नैना, सरस से आगे बढ़ते वो बेचैनी से बोला और अंदर उसकी ज़ुबान से अपना नाम सुनते वो मज़ीद बिखरी। नैना प्लीज़ स्टॉप, ओपन द डोर, ओपन इट। अपने भारी हाथ दरवाजे पर मारते वो बेताबी से बोला। दिल की धड़कन हद से सवा थी। नहीं खोलूंगी, चले जाओ यहाँ से उसामा। अंदर से वो बुलंद आवाज़ में चीखी। लहजा सख्त नफ़ी कर रहा था। तभी तो दरवाजे पे जमी से आंखें जलने लगी। मैं दोबारा नहीं दोहराऊंगा नैना, ओपन द डैम डोर, अदरवाइज बी रेडी फॉर कॉन्सिक्वेंसेस। जबड़े कसकर वो सर तरीन लहजे में बोलता जरी को खाइफ कर गया। लहजे की ठंडक उसकी रगों को जमा गई। तभी ना चाहते हुए भी वो सरस से उठती दरवाज़ा खोल गई। क्लिक की आवाज़ पर उसामा के उन्नाबी लब मुस्कुराहट में ढलते चले गए। आंखें चमक उठी थी सामने के मंजर को देखते, जहां वो गुलाबी ढीले ढाले जोड़े में दुपट्टे से बेनियाज खड़ी थी। उसका रोया रोया सुर्खी माइल चेहरा उसके दिल की धड़कनें तेज कर गया था। दाएं तरफ सर झुकाकर खड़े बख्श को देखते उसने हाथ उठाकर इशारा दिया, जिस पर वो बिना जरी की तरफ देखे मुड़कर बाहर निकल गया। क्यों इस लाहासिल कोशिश में खुद को हलकान करती हो, जब जानती हो कि अब फरार नामुमकिन है? उसकी भूरी आंखों में झांकते वो महसूस कुन लहजे में बोला। उसके मुस्कुराते लहजे पर जरी के बदन में भांपड़ चलने लगे। मैं कोशिश करती रहूँगी तब तक जब तक तुम नहीं मरते या फिर मैं खुद नहीं मर जाती। शोला बार नज़रों से उसे देखते वो फंकारी थी। उसकी तरफ मुस्कुरा कर देखते जुन्नून का दिल किसी मुट्ठी में लेकर मसला था।
ایسا ممکن نہیں ہے، میں ابھی مر نہیں رہا اور تمہیں میں مرنے نہیں دوں گا۔ تپانے والی مسکراہٹ لبوں پر سجائے وہ ویل چیئر کو حرکت دیتے آگے بڑھا۔ اسے یوں پانی اپنی طرف آتے دیکھ وہ پیچھے ہٹتی چلی گئی۔ جانتی ہوں تمہاری ایک ایک ادا مجھے مزید تمہارا دیوانہ بنا رہی ہے۔ اس کے ہراساں چہرے، کپکپاتے لبوں اور للچتے بدن کو دیکھتے وہ لو دیتے لہجے میں بولا، اور اس کی نظروں کی دہتی تپش اسے جھلسانے لگی۔ دل پرسیاں توڑ کر باہر آنے کو مچل رہا تھا اور بے بسی اتنی تھی کہ آنسو قطار در قطار اس کے گالوں پر بہتے انہیں بھگو گئے۔ پیچھے موجود بیڈ کی وجہ سے وہ لڑکھڑا کر وہیں بیٹھ گئی اور وہ 2 قدم کی دوری پر رک گیا۔ مجھے جانے دو اسامہ، ورنہ اس بار میں اپنی جان خود لے لوں گی۔ اس کی سیاہ آنکھوں میں اپنی لہو رنگ بھیگی آنکھیں گاڑتے بے بسی سے بولتے وہ حقیقتاً اس کی سانسیں روک گئی تھی۔ وہ ساکت سا اسے دیکھتا رہ گیا جو نفرت کی انتہا کو پہنچی اسے دار پر لٹکا گئی تھی۔ لو جان اپنی، خود کو خراش پہنچا کر دکھاؤ نینا، میں بھی دیکھتا ہوں ذوالنون اسامہ کی پناہوں میں تمہیں کیسے کچھ ہوتا ہے۔ جبڑے کس کر وہ چٹانوں کی سی سختی سے بولتا اسے خوفزدہ کر گیا۔ کپکپاتے لبوں کو پیچھے تنفر بھری نظروں سے اسے دیکھتے وہ منہ پھیر گئی۔ اس کا منہ پھیرنا تھا کہ وہ تڑپ کر آگے بڑھا۔ کب تک منہ پھیرو گی؟ ہاں، اب یہی چہرہ دیکھنے کو ملے گا تمام عمر؟ بھول جاؤ اب کہ تم مجھ سے کہیں دور جا سکتی ہو۔ بھپڑے لہجے میں بولتا وہ اس کے قریب آ رکا، جو اس کی بات سن کر خوفزدہ تھی۔ اب اس کی دہکتی قربت پر خائف ہوتی سرحد سے پیچھے کھسکی، لیکن اس کی سلگتی گرفت اپنی کلائی پر محسوس کرتے گویا پتھر ہو گئی۔ یہ لمس 6 سال بعد دوبارہ زندہ ہوا تھا اور اسے ساکت کر گیا۔ کیا کچھ نہیں یاد آیا تھا اس لمس سے؟ تبھی بھوری آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا جو ویسا ہی تھا، ویسا ہی چھا جانے والا، ویسا ہی سائر، اور سیاہ آنکھوں میں ہلکورے لیتا جنون بھی ویسا ہی تھا۔ تو کیا بیتے وقت میں جو اذیت اسے دی تھی وہ جھوٹ تھا، یا پھر یہ آنکھیں اور اس کی دہکتی قربت جھوٹ تھی جو اسے موم کی طرح پگھلا رہی تھی؟ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی ذوالنون، کبھی نہیں۔ سب کچھ چھین لیا تم نے میرا۔ رکتی سانسوں اور بہتی آنکھوں سے وہ اذیت بھرے لہجے میں بولتی روتی چلی گئی۔ اس کی بھوری آنکھوں سے بہتے آنسوؤں نے اسے تکلیف دی، تبھی تو ہاتھ بڑھا کر اس کی تمام تر مزاحمت کو نظر انداز کرتے وہ اسے اپنے سلگتے سینے سے لگا گیا، جہاں برسوں سے دہکتی آگ پر اس کا نرم وجود کسی پھوار کے مانند گرا تھا۔ مت کرنا، کبھی مت کرنا معاف، لیکن اب دور نہیں جانے دوں گا میں تمہیں، کبھی نہیں۔ جھک کر اس کا سر چومتے وہ بھاری گمبھیر لہجے میں بولتا، سختی سے آنکھیں میچ کر اپنا چہرہ اس کے سر پر ٹکا گیا۔ اس کی دھڑکنیں اپنے سینے پر محسوس کرتے وہ سرشار تھا۔ اگر اب کوئی ذوالنون اسامہ سے پوچھتا جنت کیا تھی تو وہ کہتا اس کی باہوں میں سانس لے رہی تھی، اور رب کہاں تھا تو وہ کہتا اس کی شہرک سے بھی قریب، کہیں بہت پاس۔ تبھی تو دل کی دھڑکنوں میں ارتعاش سا تھا۔ کتنا وقت بیتا تھا وہ نہیں جانتا تھا، اور وہ جاننا چاہتا بھی کب تھا۔ جنت اس کی باہوں میں تھی اور وہ وقت کو دیکھتا کیا ایسا پاگل تھا وہ برسوں کا جمع شدہ غبار اس کے سینے پر نکال رہی تھی، اور وہ مسحور تھا۔ برسوں بعد دل سکون میں آیا تھا۔ یہ لمحے پرفسوں تھے جن کے سنگ کو بہتا مدہوش تھا۔ مان اس کی مزاحمت پر ہوش میں آتے اسے نرمی سے خود سے علیحدہ کیا، جو شاید خود سے بھی نظریں ملانے سے قاصر تھی۔ اور رونا ہے؟ شریر سے لہجے میں بولتا وہ اسے خجل کر گیا۔ اپنے بالوں کو سمیٹتے سر اٹھا کر اس نے اسے دیکھا۔ بھوری سرخی مائل آنکھوں میں ٹوٹے کانچ کی چبھن تھی جس پر اس کے مسکراتے لب سکڑے۔ تمہاری موجودگی میں صرف رو ہی سکتی ہوں ذوالنون اسامہ، زہر آلود لہجے میں بولتے اس نے اٹھ کر بیٹھ کے سرہانے پڑے اپنا دوپٹہ اوڑھا۔ لیٹس سی، ابھی تو ریڈی ہو جاؤ، ہم جا رہے ہیں، کل نکاح ہے ہمارا۔ اس کی بات کو نظر انداز کرتے وہ مضبوط لہجے میں بولتے اس کے سر پر بم گرا گیا۔ بے یقین نظروں سے اسے دیکھتے اس کے دماغ کی نسیں پھٹنے کے قریب ہوئیں، اور وہ جو بول کے مڑا ہی تھا کہ اس کی طنزیہ آواز کانوں سے ٹکرائی۔ اور تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ جاؤں گی اور نکاح بھی کروں گی؟ چھپتے لہجے میں کیا گیا سوال اسے محظوظ کر گیا۔ تم میرے ساتھ ضرور جاؤ گی نینا، بلکہ وہ سب کرو گی جو میں چاہوں گا، کیونکہ مجھے یقین ہے تم نہیں چاہو گی کہ میرے ایک اشارے پر تمہاری بہن کے بیٹے کو غائب کر دیا جائے۔ صفاقی سے بولتے اس نے گویا زری کا دل نوچ لیا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اسے دیکھتی رہ گئی جو بے دردی سے مسکرا رہا تھا۔
पूरी आंखों की पुतलियां साकित थीं और रंग लट्ठे की मानिंद सफ़ेद होता चला गया। अबीहा लब बेयकीनी से फड़फड़ाए। मुद्दतों बाद किसी अपने का हवाला उसे मट्टी कर गया था। नहीं, कुछ मत करना, मैं तैयार हूँ। बहराए लहजे में बोलती यकीनन अपने हवासों में नहीं थी, तभी तो खुद को दार पर लटका गई थी। दूसरी तरफ उसके लबों से इकरार सुनते उसामा का दिल शिद्दतों से धड़क उठा। गुड, वेरी गुड, मगर निकाह अभी होगा, सो तैयार हो जाओ। सुलगती नज़रों से उसके चेहरे को देखते वो सर्द लहजे में बोलकर रुका नहीं था और पीछे वो उस सितमगर की सफाकी को याद करती बिलक उठी। ज़रनीन रेहान वल्द रेहान मिर्ज़ा, क्या आपको जुन्नून उसामा वल्द इब्राहिम जुबैल से 50 लाख हक महर सिक्का रायजुल वक्त निकाह कबूल है? मौलवी साहब की आवाज़ उसकी समाअतों में सीसा उंडेल गई। चादर से ढके वजूद ने सख्ती से आंखें मीचते उस पल अपनी धड़कनों के रुक जाने की दुआ बड़ी शिद्दत से की थी। कितने ही आंसू बेमौल होते उसकी पलकों की दहलीज फलांगते गालों पर बह गए। उसकी जानिब से उठता सुकूत जुन्नून को अनदेखे खच्चों में घेर गया। उसे देखते उसकी सियाह आंखों में बेचैनी हलकोरे ले रही थी। बेटा जवाब दें, क्या आपको जुन्नून उसामा वल इब्राहिम जुबैल से 50 लाख हक महर सिक्का रायजुल वक्त निकाह कबूल है? मौलवी साहब मलाहत से अपना सवाल दोहराते उसे मजीद अजियत की भट्टी में सुलगा गए। हलक में तेजाब की मानिंद फंसे आंसुओं को निगलते उसके लब धीरे से हिले। कबूल है, थके थके लहजे में बोलते जहाँ वो उसामा को सरशार कर गई थी, वहीं खुद की धड़कनें रुक गई थीं। पूरी आंखों में तड़प, अजियत और दर्द का अलग ही जहाँ आबाद था। दिल में उठते दर्द को सहते वो लब भींच कर आंखें मूंदती सर साथ बैठी बुआ के शाने पर टिका गई। एट लास्ट जुन्नून उसामा की सज़ा 6 साल बाद ख़त्म हो गई और जो ज़रनीन रिहान ने कहा था कि दहकते सहरा में नंगे पाँव पे भी चलोगे तो मुझे नहीं पा सकोगे, तो वो वाकई उसने सच कर दिखाया था। 6 साल वो नंगे पाँव दहकते सहरा में घूमा और 6 साल बाद अल्लाह मियां को रहम आ गया और उसकी सज़ा ख़त्म हो गई। फिर मिलूँगी आपसे नई एपिसोड के साथ। अस्सलाम वालेकुम।